अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ताबिश खान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बात करेंगे एक इंतहाई इम्पोर्टेंट स्किल जो कि आपको दुनिया में हर जगह कामयाब कर देता है, और वो ऐसा स्किल है जो आप अब किसी भी मुल्क में हों, पाकिस्तान में हों, आप दुनिया के किसी भी हिस्से में हों, और ये स्किल जो है ये आपकी सक्सेस को गारंटी करता है, और ये एक प्रूवन फैक्ट है। इस स्किल के बगैर आपके लिए आज की दुनिया के अंदर एक ऐसी हकीकत है जो हमें सबको माननी पड़ेगी। बहुत सारे मुल्कों ने इस चीज़ को ना माना, कईयों ने इसको अडेप्ट ना किया, लेकिन अल्टीमेटली उनको कामयाबी के लिए ये स्किल पैदा करना पड़ा, और अब वो नेशनल लेवल के ऊपर ये स्किल सबको दे रहे हैं, और वो स्किल है लैंग्वेज का। लैंग्वेज का स्किल बहुत इम्पॉर्टेंट है, और इस वक्त मौजूदा ज़िंदगी में और मौजूदा वर्ल्ड के अंदर आपको किसी भी जगह सक्सेसफुल होने के लिए आपको इंग्लिश आनी चाहिए। जी, इंग्लिश। मैंने बड़े बड़े, और आपने भी बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग देखे होंगे, यकीन करें बहुत सारे लोग सिर्फ़ एक चीज़ से मार खाते हैं। उनके पास डिग्रियां भी हैं, उनके पास टेक्निकल नॉलेज भी है, एक्सपीरियंस भी है, लेकिन वो फिर भी सक्सेसफुल नहीं है। उसकी वजह क्या है? उनके पास कम्युनिकेशन नहीं है। आप देखें, अब आप इंग्लिश लैंग्वेज एक ऐसी चीज़ है, आप जिधर भी चले जाएं, कंप्यूटर खोल लें, आप जिन मुल्कों में डेवलप्ड नेशंस में आप जाना चाहते हैं, उन मुल्कों के अंदर वो जितने मर्ज़ी जर्मन हों, फ्रेंच हों, उन्हें ये चीज़ एक्सेप्ट कर ली है कि आपको इंग्लिश सीखनी है। इवन अब चाइना के अंदर भी इंग्लिश के जो टीचर हैं या इंग्लिश की जो लर्निंग है वो बहुत स्पीड से हो रही है, क्योंकि आप अगर अपनी इंग्लिश पे कमांड नहीं रखेंगे, लैंग्वेज पे कमांड नहीं रखेंगे, तो आप किस तरीके से आप सक्सेसफुल हो सकते हैं? बल्कि आप लोगों से कम्युनिकेट ही नहीं कर सकते। हर चीज़ इंग्लिश में है। आपको इंग्लिश सीखना बहुत लाजमी है, और सिर्फ इंग्लिश सीखना नहीं, सीखनी तो है, लेकिन इंग्लिश बोलना, उसके अंदर फ्लुएंट होना। आप पाकिस्तान के अंदर देख लें, जो भी ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके अंदर जो कल्चर है वो इंग्लिश का कल्चर है। कोई भी मल्टीनेशनल बैंक देख लें, मल्टीनेशनल कंपनीज देख लें, उनके अंदर इंग्लिश है। एंड क्यों ना हो, वो इसलिए कि वो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, जिस मुल्क से भी आई हैं, उनके ऑपरेशन हेड ऑफिसेज जो हैं वो पाकिस्तान से बाहर हैं। वहाँ के लोगों को वहाँ के लोगों से कम्युनिकेट करना है, ट्रेनिंग वहाँ से आती हैं, सिस्टम पूरा, उनकी पूरा कल्चर जो है वो मल्टीनेशनल कंपनी का आपका उस मुल्क का होता है। आप इंग्लिश बोलना सीखें, आपको लोकल कंपनीज़ में इंटरव्यू के लिए जाएं, आप देखें आपका सक्सेस रेट क्या है। आपने किसी मुल्क के बाहर जाना है, आप किसी मुल्क का वीज़ा लगाने जाते हैं, वो वीज़ा देने वाला भी आपको देखता है कि इस बंदे को लैंग्वेज कितनी आती है, अगर ये विज़िट वीज़े पे जा रहा है। आपको अगर इमिग्रेशन लेनी है तो मैं आपको कहूँगा कि लैंग्वेज सीखें, इंग्लिश सीखें। लोग बहुत, अगर आपने बीए भी किया हुआ है ना, बैचलर डिग्री भी आपके पास है, अगर आप अच्छा इंग्लिश के अंदर लैंग्वेज पे कमांड रखते हैं, ठीक है, तो आप देखें आपको मेरे ख्याल में अपने ही मुल्क में जितनी अच्छी जॉब मिलेगी, आपको इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाएगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, बीए करो, एफए करो, वहाँ से शुरू हो जाओ अपने इंग्लिश को स्ट्रॉन्ग करना। सिर्फ इंग्लिश लिखना नहीं। मैं आपको एक बंदे की मिसाल देता हूँ। मेरा दोस्त था, हम स्कूल में इकट्ठा पढ़ते थे। वो इतना लाइक था, वो बंदा मतलब कि क्लास को पूरी पढ़ाता था। आज भी उसने कई मास्टर्स किए हुए हैं। वो जब मुझे ईमेल लिखे या टेक्स्ट मैसेज पे हम बात करें, वो बंदे की अंग्रेज़ी कमाल, ग्रामर और सब कुछ है, लेकिन उस बंदे को अगर
آپ 4 لفظ بولنے کو کہہ دینا کھڑے ہو کے یا کمیونیکیٹ کرنا انگلش میں، تو وہ بندہ بالکل فارغ ہو جاتا ہے۔ اتنی ایجوکیشن ہونے کے باوجود بھی انفارچونیٹلی جو مجھے ریزن نظر آتا ہے اس کی کمیونیکیشن سکل ہے۔ اپنے اندر کمیونیکیشن سکل پیدا کریں، انگلش سیکھیں۔ آپ جس طریقے سے جا کے بڑے بڑے مہنگے کورسز کرتے ہیں، بڑی ڈگری لیتے ہیں اور زیادہ اپنی بہتر کرتے ہیں، وچ از ویری گڈ، آپ 1 سال سمجھ لیں کہ یہ آپ کا ڈگری پروگرام ہے کہ آپ انگلش لینگویج کی فلوئنسی کے لیے ڈگری کرنے جا رہے ہیں، اور انگلش صرف بولنے سے آتی ہے۔ اپنے آپ سے باتیں کریں۔ اگر آپ اکیلے ٹریول کر رہے ہیں، آپ سائیکل چلا رہے ہیں، موٹر سائیکل چلا رہے ہیں، گاڑی چلا رہے ہیں، اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں، واک کر رہے ہیں، اپنے آپ سے باتیں کریں، اپنے آپ سے انگلش بولیں۔ انگلش جو ہیں ڈائلاگ سنیں لوگوں سے، اور انگلش کی بکس پڑھیں۔ جو ٹیکسٹ بک میں لینگویج ہوتی ہے وہ سمجھ لیں کہ کمیونیکیشن کرنے والی صحیح لینگویج ہوتی ہے جو آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہے، آپ کو سینٹینسز بنانے آ جاتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے پریکٹس۔ آپ انگلش پروگرامز دیکھیں، اور سب سے بڑی بات میں سجیسٹ کروں گا آپ انگلش کے ٹاک شوز دیکھیں، آپ انگلش کی بکس پڑھیں، آپ انگلش کی آٹو بایوگرافیز جو ہوتی ہیں وہ پڑھیں۔ آٹو بایوگرافی کے اندر آپ کو بہت زیادہ اچھا انگلش سیکھنے کا موقع ملتا ہے، وہ اس لیے کیونکہ اس میں آپ اپنے بارے میں بتا رہے ہوتے ہو، یا اس کے اندر آٹو بایوگرافی کے اندر آپ اپنی زندگی کے انسیڈنٹس جو ہوتے ہیں وہ بتا رہے ہوتے ہو، تو اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کون سی سچویشن میں یا کس طریقے سے لینگویج جو ہے اس کی ڈیلیوری کیسے ہونی چاہیے سچویشن کے لحاظ سے۔ تو یہ ایک ٹپس ہیں، کچھ چیزیں وہاں سے سیکھیں گے، کچھ آپ اپنی ٹیکسٹ بک سے سیکھیں گے، اپنی گرامر کو اسٹرانگ کریں۔ لیکن سب سے بڑی بات ہے انگریزی بولنا۔ بہت سارے لوگوں کو نہیں، میجورٹی آف لوگوں کو انگلش، یا یہ جو گورے ہیں ان کو بھی اگر آپ انگلش لکھنے کو کہہ دیں تو یہ کوئی گرامر میں اتنے اسٹرانگ نہیں ہوتے۔ وہ صحیح انگریزی جو ہے وہ سب کانٹیننٹ میں ہی رہ گئی ہے، خاص طور پہ نارتھ امریکہ میں یہ گرامر شرامر کا کوئی چکر نہیں ہے۔ یہاں پہ صرف ان کو انگریزی بولنی آتی ہے کیونکہ ان کی لینگویج ہے۔ تو میں آپ کو ایک یہ ٹپ دینا چاہتا تھا، اگر آپ نے زندگی میں سکسیسفل ہونا ہے، سکسیسفل کریئر بنانا ہے، آپ کو انگلش سیکھنی ہے، یہ مسٹ ہے۔ آپ کو کوئی میری ہیلپ چاہیے، یا آپ کوئی پوچھنا چاہتے ہیں کہ کون سا کورس آپ لے سکتے ہیں، تو میں ریسرچ کر کے آپ کو وہ بھی فائنڈ آؤٹ کر کے دے سکتا ہوں۔ آن لائن کورسز ہیں، بہت ساری چیزیں۔ تو یہ بس میں میسیج دینا چاہتا تھا، انگلش سیکھیں۔ دنیا کا سب سے بڑا سکل جو ہے وہ لینگویج ہے، اور وہ انگلش لینگویج ہے۔ آج کے زمانے میں ساری ڈیولپڈ کنٹریز جو دنیا کو رول کر رہی ہیں وہ ساری انگریزی بیسڈ ہیں۔ اگر ان کی دوسری لینگویج کوئی ہے بھی تو پھر بھی وہاں پہ جو سسٹم چل رہا ہے موسٹلی انٹرنیشنل لوگوں کے لیے وہ انگلش ہے۔ اور آپ کو امیگریشن چاہیے، جو بھی ڈیولپ کنٹریز ہیں ان کے لیے تو آپ کو انگریزی آنی چاہیے۔ اگر آپ مڈل ایسٹ میں بھی جانا چاہتے ہیں تو آپ کو بے شک عربی بھی پوری آتی ہے، اگر آپ کی انگلش اچھی ہے تو آپ کو مڈل ایسٹ کے اندر بھی جاب جو ہے وہ زیادہ اچھی ملے گی بنسبت اس بندے کے جو بہت زیادہ فلوئنٹ نہیں ہے لینگویج کے اندر، انگلش کے اندر۔ یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے، یہ میری ایڈوائس ہے آپ کو، اپنے آپ کو انگلش لینگویج میں اسٹرانگ کریں، کیونکہ انگلش لینگویج بہت امپورٹنٹ ہے۔ کوئی کوشچن ہو، کوئی کمنٹ ہو، ضرور لکھیے گا۔ آپ سے بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔